ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। अली असगर, आवाज आ रही है मेरी? आवाज नहीं आ रही क्या? अरे मैं डायरेक्ट फोन कर रहा हूँ अली असगर, ये लग रहा है फोन बैलेंस की वजह से आवाज नहीं आ रही है। हेलो समीर भाई, आवाज आ रही है मेरी? हाँ आ रही है, मुझे तो आ रही है। कहाँ गया ये? तो ये असगर अली कहाँ गया? अली असगर, अच्छा मुफ्ती आसिम का नंबर दूं आपको, उसको लगाओगे? उसका नंबर है मेरे पास, उसने मुझे ब्लॉक कर रखा है। मैं असगर अली को लगाया, अभी इसने कॉल नहीं उठाया। अरे यार, अभी तो आज मजा आ जाता यार, ये मौजू इसने जो लिया था। लगाओ वापस से लगाओ, क्या मसला हो रहा है यार? क्या पता नहीं। अरे यार, याद आया था रडार में, फोन मेरा उठाते कभी बाबा सीधी। आप जिस व्यक्ति से बात। हेलो मुफ्ती आसिम, आवाज आ रही है? मेरी आवाज आ रही है मुफ्ती आसिम साहब? आवाज तो आ रही है। तो कहाँ है असगर अली, कहाँ है? लाओ लाइन पे लाओ। हाफिज अली असगर साहब तशरीफ ले आए। वो तशरीफ ले आए, लाओ भाई तशरीफ का टोकरा ले आओ अपनी असगर अली साहब। हेलो, हाँ असगर अली। जिसे कहते हैं कतला बहाना, वही हो क्या? अरे भाई तू मौजूद है, तुझे भी तो बहुत सारे लोग कुछ भी कह देते हैं। तुझे बाबा सीरी कहते हैं, असगरी कहते हैं, लंगड़ा भी कहते हैं, कालिया भी कहते हैं। कौन कहता है? सभी कहते हैं, सोशल मीडिया पर मशहूर मारूफ शख्सियत है भाई। अरे मौजू पे है ना, अभी क्या कह रहा था? हाँ देवबंदी भी कहते हैं। अभी क्या मुझे अरे सोशल मीडिया पर अल्हम्दुलिल्लाह तमाम जानते हैं मुझे, चाहे देवबंदी हो, अहले हदीस हो, या फिर शादियानी हो, या कादियानी हो, या फिर शोरा वाले हो, जितने भी ये देवबंदी फिरके हैं सब जानते हैं मुझे अल्हम्दुलिल्लाह। वही रिफायत ना, अरे वही रिफायत ना जिसको कहा था इसने, ये जियाई ने कि पतला बहाना, वही ना। अरे तो जियाई से क्या मतलब है? जियाई तो मुझे अपनी बीवी का शोहर कहने लगेगा तो तू मान लेगा क्या? हाँ जी, तुम्हारे ऐसा होता है क्या? अगर वो कहने लगे कि रिफायत जो है ना असगर अली की बीवी के साथ रात गुजारा है, नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, इल्जाम लगाने लगे मुझ पे, तो तू मान लेगा? तो हमारे यहाँ तुम्हारा कौल मोतबर नहीं है, तुम्हारे लिए उनके तुम्हारे धर्म के लोगों का। अरे तो मेरा धर्म कौन सा? हमारा दिन है इस्लाम। मौजू ये है, असल में एक किताब है, उस किताब को छुपा दिया है। मौजू बताओ असगर अली, अभी क्या बता रहे थे? मौजू बताओ। मेरा दावा है, तुम्हारा मुजद्दिद है, तुम्हारे घर की मौलवी में किताब की रोशनी में हिंदू है। अच्छा जी, तो ये दावा है तुम्हारा? हाँ जी, हाँ मेरा दावा है। अच्छा, उलमा की किताब की रोशनी में। अब बात तो सुन लो मेरी। तो इस उसूल के जद में जो भी आएगा फिर वो भी हिंदू साबित होगा। पहले शराइत चेक कर लेते। नहीं जी, शराइत मैं बता तो रहा हूँ, ये तुमने जो उसूल बनाया है। अरे बाद में क्या भाई, शराइत जब होंगी, पहले इसका इकरार करो कि इस तरह की जद में, इस तरह की इबारत की जद में तुम हमारे दावे के मुताबिक तुम साबित करना, ठीक है? हाँ मैं ये कह रहा हूँ, इस तरह के जो शराइत ही तो मैं बता तो रहा हूँ, जो भी जद में आएगा वो भी हिंदू होगा, फिर वो भी काफिर होगा। अरे भाई शराइत नंबर 1 2 पहले अपने मौजू को तो लोगों को समझा दो, लोग सुन के समझेंगे क्या कि तुमने किस तरह का मौजू लिया है तुमने। अरे भाई आवाम तो समझे कि तुम्हारा ये तुम बात नहीं करनी, तुम झगड़ा करने के, तुम झगड़ा करने के, झगड़ा कर रहा हूँ आवाम को। अरे भाई आवाम को समझाना है कि नहीं? अरे बेटा खामोश क्यों रहो? मैंने खामोश रहने के लिए फोन किया। बकवास करोगे फिर ऑडियो अपलोड कर दोगे यूट्यूब चैनल पर, लोगों को समझ। वैसे भी हाँ वैसे भी देवबंदियों को समझ तो कुछ आता नहीं है, उन्हें समझना होता नहीं है, लेकिन कम से कम बात ऐसी तो हो कि कुछ सुन्नी हज़रात सुने तो उनको समझ लगे कि अली असगर कितना बड़ा जाहिल है, किस तरह के मौजू मुंतखब करके गुफ्तगू करता है। मैं तुम्हारे मौजू पे बात कर रहा हूँ जो तुमने लिया है। तो इस तरह की, जैसे कि तुम इल्जामी तौर पर, मुझे एक बात बतलाओ, क्या इल्जामी तौर पर किसी की तकफीर करने से क्या वो शरई तकफीर कहलाएगी? जी बोले। हो गया? हाँ हो गया, बोले। शामीन ये बोल रहा है, क्या इल्जामी
तौर पर किसी की तकसीर हो जाएगी इसके ऊपर, क्या काफिर साबित हो जाएगा? शरई तकसीर, मैं शरई के मुतालबा कर रहा हूँ। बीच में मत बोलो। खामोश रहे, आसिम साहब खामोश रहे। मेरी बात अली असगर से चल रही है, आपने करनी है तो आप मैदान में आए। जितने बोल सकते हो, मैं इल्मी बात कर रहा हूँ, ये जाहिलाना गुफ्तगू कर रहा है। आसिम साहब इस बात को आप भी समझ रहे हो, इस बात को आप भी समझ रहे हो आसिम साहब, कितनी जाहिलाना गुफ्तगू। मैंने इसलिए सवाल किया है ताकि आवाम को समझ लगे कि इस दावे की खामोशी से सुनो ना, खामोशी से सुनो वो क्या कह रहे हैं। शरई का इस्तेमाल किया, क्या वो शरई तकसीर होगी? चुप रहो, वो बोले कम अज कम अपने कर्न में जो भी बोलना होगा बोल लेना। अभी कोई मुनाजरा नहीं हो रहा है, अभी तुम्हारे दावे की धज्जियां उड़ रही हैं, ये इल्जामी दावा जो लेके आते हो। बोलो। अगर अभी मुनाजरा नहीं हो रहा है तो तुम मुझे बोलने दो, मेरे को क्यों बोल रहे हो? अरे बोलो ना, जो सवाल किया उसका जवाब दो। जो सवाल किया अभी भी किसी बोल रहा है, अभी भी पूछा बोल रहा है। अरे हाँ तो बोल ना भाई, जो सवाल किया उसका जवाब बोल रहा है, फिर भी बोल रहा है। यही दलील होती है कि दरमियान अकबर, ये तो आवाम सुन के खुद फैसला कर लेती है। ये अभी बोल रहा है, हाँ बोल रहा। इल्जामी तौर पर किसी पर शरई तकसीर हो सकती है। तो शामिल, अगर इल्जामी तौर पर किसी पर शरई तकसीर नहीं होगी, अगर ये उसके पास कोई दलाइल है, दरमियान अगर मुनाज़ा जो होगा तो ये साबित करेगा दलाइल देकर के इल्जामी तौर पर शरई तकसीर किसी की नहीं होती। जब मैंने दावा पेश कर दिया है, मौजूद भी साथ में आ गया है, इसकी जिम्मेदारी की शराइत तय कर, इन्हें जो सवाल करने का विषय कर तो तेरे जवाब से बोल। हाँ, तो पहले शराइत तय होगी, मैंने मौजूद भी बता दिया और मैंने दावा भी पेश किया, ठीक है। तो अब जिम्मेदारी की शराइत खौफ नहीं, तुम वहाँ पे अपने सवाल को वहाँ कर लेते दरमियान में। पहले तय करो, 2 मिनट बात करेंगे, 2 मिनट तुम्हारी ट्रेन होगी और 2 मिनट मेरी। मैं बोलूंगा तुम बिल्कुल ना बोलना किसी बहाने से, क्या झूठ बोल रहा है, गलत बोल रहा है। मैं अगर झूठ बोलूँ, गलत बोलूँ, तुमको तुमको टाइम दिया जा रहा है, अपने टाइम पर मेरा झूठ साबित करके मेरी शिकस्त सलाम कर देना दलील दलाल के तौर पर। धर्म में क्या बात है, ठीक है। मैं करता हूँ, नहीं बोलने का आज कर रहा हूँ, तुम याद करो ना। हाँ तो ये बात कर, हुई बात पूरी अब। हाँ बोलो। हाँ, अब तुमने पहले जो इब्तिदा में बात की कि इल्जामी तौर पर किसी की शरई तकसीर नहीं होती, कि तुमने कहा कि इसको दौराने गुफ्तगू साबित करना। हाँ जी, और ये जो बात की है तुमने कि 2-2 मिनट की शर्त रखेंगे, इंशाल्लाह उस पर तो बात होगी, क्योंकि तरतीब ही बात होगी, क्योंकि बिना तरतीब बात करेंगे, दोनों एक दूसरे की तरफ चिल्लाएंगे तो कुछ बात समझ किसी को लगेगी नहीं। अब ये बात रही तुमने जो कहा, और ये फतवा तुम लेके आते हो इल्जामी तौर पर, तो ये फतवा मैं आपको कहो तो मैं सेंड भी कर दूंगा, ये ऑनलाइन फतवा है आपकी वेबसाइट पर, ठीक है जी। दारुल उलूम देवबंद का फतवा है, उसमें यही सवाल हुआ है, क्या किसी को इल्जामी तौर पर काफिर कहा जा सकता है और क्या ये शरई तकफीर होगी? तो देवबंद से जवाब आया कि इस तरह से किसी को काफिर नहीं कहा जा सकता। हाँ जी, इस तरह से किसी को काफिर नहीं कहा जा सकता कि फला की इबारत से फला काफिर। अगर इस तरह कहने जाओगे तो देवबंदी में कोई भी नहीं बचेगा, क्योंकि हर एक की इबारत एक का नफी करती है। जैसे कि हुसैन अहमद मदनी जो हैं आपके, उनके नजदीक कांग्रेस जो है, ये पार्टी जो है एक हमारे हिंद में, इसमें शामिल होना फर्ज है, और दूसरी तरफ हर सुन लें, और दूसरी ही तरफ एक मौलवी उसको कुफ्र कह रहा है कि कांग्रेस की शिरकत कुफ्र है, तो हुसैन अहमद टांडवी तुम्हारे काफिर साबित हो गए। इस तरह से खुद दारुल उलूम देवबंद कह रहा है कि इस तरह से किसी की शरई तफसीर नहीं होती। और जनाब अली असगर देवबंदी एक इल्जामी दावा लेकर आए हैं कि फला की इबारत से फला काफिर। अब इतना इल्म तो है नहीं कि आए और शरई को याद करें। अरे मुफ्ती साहब, इतनी देर बोलने दिया मैंने, कम से कम सुन लें। तो पहले तो आप इस दारुल उलूम देवबंद की तरदीद कर दें कि हमारा दारुल उलूम देवबंद जो है बिल्कुल इल्म से यकीम है, उसको कुछ नहीं पता, उसने वैसे ही फतवा दे दिया कि इस तरह इल्जामी तौर पर किसी को काफिर कहना जायज नहीं है, और अली असगर उसकी मुखालफत कर रहा है अपने दारुल उलूम देवबंदी की। गौर करें, आप कहें तो अली असगर साहब मैं आपके दारुल उलूम देवबंद के नंबर भी लगा लूँ। हाँ जी, मोहतमम का भी नंबर लगा लेता हूँ। आप डायरेक्ट दारुल उलूम से राब्ता कर रहे हैं। हाँ जी, तो कम से कम अपने दारुल उलूम से आगे ना बढ़ो। समीर रजा खामोश करा तुम्हारे वो पतला बहाना। तो
बदतमीजी नहीं अली असगर, देखो बदतमीजी बिल्कुल अरे नहीं। तुम बदतमीजी ये मैंने तुम्हारे दावे का मैंने धज्जियां उड़ा दी है दारुल उलूम देवबंद अरे की। अब मैं बोलूँ खामोश रहोगे? हाँ बोलो बोलो। बीच में मत बोलना। किस तरह मैं खामोश रहा तुम्हारी बारी में, इस हाँ, तरह तुम्हारे खामोश मुफ्ती बोल रहे थे, तुम्हारे खामोश मुफ्ती बोल रहो। रहे थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन, ये दलील सब देता कि इल्जामी तौर पर किसी को शरई पर तकफीर नहीं होती। ये सब जब मैं कहता कि मैं तुम्हारे मुजद्दिद को इल्जामी तौर पर काफिर साबित करूंगा, जब मेरा ये दावा होता तब इसकी ये दलील देना इसके लिए अक्लमंदी होती, इसलिए जहालत बताई, बेवकूफी बताई, जबकि मेरा वो दावा नहीं इल्जामी काफिर साबित करना। फोन काट के भाग मत जाना का, ये अपनी बात करके अली असगर तुम, देखो ठीक है? देखो बोल रहा है। हाँ मैं बात बोलो, आप बोलो, भागना मत। हाँ भागना मत, बोलो। समीर रजा हाँ बोलो बोलो बोलो। इसने, अरे खामोश रहो यार। हाँ शामिल, मैं इतना कह रहा हूँ, फोन काट के मत भागना। अरे खामोश हाँ। रहो यार। बोलो बोलो। अगर अपना टाइम बढ़ा देना, ये बोला देखिए मेरा टाइम लिया इसने। अरे हाँ शामिल। बोल भाई जरा। हाँ अभी भी बोल रहा है, देखो समीर रजा हवाला। अरे बोलेगा तो कुछ अभी भी बोल रहा है, यही कर रहा है। इसने कहा कि किसी की इबारत से किसी को काफिर साबित नहीं कर सकते। ये देखे मैंने फतवा फैज़ रसूल फकीह मिल्लत भेजा, मैंने अबुल हसन मौलाना मोहम्मद कासिम मदनी कादरी कई हवाले में भेजूंगा, और अभी अंबार लगा दूंगा मैं। इसने जो जुमला इस्तेमाल किया है, इसका मुजद्दिद तो मर गया, जनाजा निकल गया इसके मुजद्दिद का। इसने लिखा है सफा नंबर 133 पर। मुझे तुम्हारा नंबर नहीं है। अरे मुझे भेजना, मेरे पास मेरा नंबर है। झूठ बोल रहा है। नहीं भेजा नहीं है, निकाल दिए। मुझे भेज, इसको दे दो, मुझे भेज, मुझे। अरे मुझे भेज भाई, मत बोलो। मुझे भेज ना। समीर मुझसे बात भेज कर रहा है दिया। तो समीर भाई से थोड़ी बात कर रहा है, मुझे भेज। इससे नंबर नोट करना, नंबर मेरे पास नहीं है ना। नोट करना नंबर नंबर। मेरे पास नहीं है ना। झूठ बोल रहा है। नहीं नंबर मेरे पास। थोड़ा नंबर बोलो। कसम का अल्लाह के तेरे पास नहीं है मेरा नंबर। कसम अल्लाह की तुम्हारा नंबर मैंने सेव नहीं किया है। चल सेव कर। उस दिन तो सेव किया था ना तूने, जो तेरी मेरी बात हुई थी उस बोल, नंबर बोल। 9898765828। 9898765828 है ना? हाँ भेज रहा हूँ। हाँ नंबर सेव नहीं था। देखें सामीन, इसने कहा है कि किसी की इबारत से किसी को काफिर। अरे पहले मुझे स्कैन भेज। खामोश रहो। स्कैन भेजना मुझे, स्कैन भेज। खामोश रहो। भेज पहले स्कैन, भेज पहले स्कैन। हाँ भेज ले। क्या वाला स्कैन भेज, स्कैन भेज। हजरत आपको भी दे रहा हूँ। अपने हाथ में ले ले। आपको दे रहा हूँ, मेरा टाइम इसने लिया है। मेरा टाइम स्कैन का मुतालबा किया है मैंने। खामोश रहो। 29 वैसे तेरा टाइम पूरा हो गया। बोलने नहीं दिया अरे तेरा टाइम पूरा हो गया वैसे। देखो बोलने नहीं दिया, मुझे बोलने नहीं दिया। अभी बोले टाइम हो गया। हाँ आप बोल ले। हजरत पहुंचना वाला, मैं जान छुड़ा रहा हूँ। खामोश रहा। इस्माइल दहलवी अपने अक़वाले कुफरिया की वजह से जरूर काफिर है। जो मुसलमान उसको काफिर कहे उसको मना ना किया जाए, जो शख्स का उसको मना ना किया जाए। जो शख्स खानवी, अम्बेठी, गंगी और कासिम नामदे को काफिर न मानो, खुद काफिर है। क्यों? क्योंकि कुफरिया तमाम मुसलमानों की इजमा है। ऐसे इमाम के पीछे नमाज आगे, ये हमारे अकाबिर की इबारत की बुनियाद पर काफिर कहा है। और रसायत ने कहा किसी की इबारत की बुनियाद पर किसी को काफिर नहीं कहा जा सकता। इसका मुजद्दिद का जनाजा निकाल दिया। बस हो गया, बस बेटा हो गया बेटा। 3 मिनट हो गए, 3 मिनट हो गए। अब 3 मिनट हो गए। टाइम बीच में बोले तो 3 मिनट बोल दिया ना। हाँ अब जवाब ले ले। अगर जवाब ले ले। 2 मिनट। हाँ आप जवाब ले ले। सामईन इकराम, आपने गौर किया, मैंने सवाल इससे ये किया था कि ये इसकी इल्जामी फतवा है, कह रहा है कि मैं इल्जामी दावा नहीं है। तो पहली बात तो अपने दावे को तो शरई साबित करेगा, एक बात। दूसरी बात, तूने जो ये इबारत भेज दी है फतवा फैज़ रसूल, तूने तो इसमें अपने चारों अकाबिरों को मौत के घाट फिर से उतार दिया। तेरे 4 अकाबिर जो हैं उनकी इबारात में शरई कुफ्र है, जिसकी सालों से देवबंदियत दिफा न कर सकी। 100 साल से भी ज्यादा अरसा गुजर गया, और माँ हरमैन शरीफैन ने फतवा वो दिया कि जो इसके कुफ्र में शक करे यकीनन वो भी काफिर है। तो उसकी जो शरई तकफीर की है इनकी चारों की। अब बात यहाँ चल रही है इल्जामी फतवे की, जैसे कि इससे कबल मैंने दारुल उलूम देवबंद का फतवा पढ़कर सुनाया इस अली असगर को, क्योंकि तो जाहिल आजम है, इसको समझ कुछ लगती नहीं है कि मैं क्या भेज रहा हूँ क्या नहीं। ये फतवा बिल्कुल ठीक है जो इसने मुझे भेजा है, क्योंकि चारों अकाबिर के कुफ्र में जो शक करे यकीनन वो काफिर है, उसके पीछे नमाज भी नहीं होगी। सामईन, मैंने बात की थी दारुल उलूम देवबंद के फतवे की, जो ऑनलाइन वेबसाइट पे इनके यहाँ है, और वो मोतबर भी है इनके नजदीक। अगर ये इनकार करे तो मैं इसको मोतबर भी साबित कर दूंगा।
ٹھیک ہے, پہلے یہ انکار مجھ سے کرے گا نہیں کیونکہ 1000 بار میں اس کو معتبر ثابت کر چکا ہوں. ایک بات, الزامی یہ تکفیر کرتا ہے سیدنا سرکار اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کی, تو یہاں میں اس سے سوال یہ کیا کیا یہ تکفیر شرعی ہوگی؟ جواب ندارت. اب کہہ رہا ہے کہ میں نے دعویٰ ہی نہیں کیا ہے. سامعین غور کریں, اس کا دعویٰ ہی یہی ہے کہ اپنے ہم مسلک علماء کی عبارات کی روشنی میں اعلیٰ حضرت کو یہ کافر کہتا ہے, تو یہ الزامی تکفیر ہوئی. اسی تعلق سے دارالعلوم دیوبند سے سوال کیا گیا, آن لائن ویب سائٹ پر بھی موجود ہے, مطالبہ کر, میں ابھی بھیج دیتا ہوں تجھے. وہ کہتے ہیں کہ اس طرح سے کسی کی عبارت اٹھا کر کسی کو کافر نہیں کہا جا سکتا. اب یہ عبارت جو اس نے بھیجی ہے بالکل صحیح ہے. جو شخص تھانوی, امیٹوی, گنگوہی اور قاسم نانوتوی کو کافر نہ مانے وہ خود پکا کافر ہے, بالکل پکا کافر ہے. یہ تو ہمارا دعویٰ ہے. ہاں جی, یہ تو ہمارے مسلک کا دعویٰ ہے, ہمارا نہیں. اور تو بحیثیت وکیل بات کر رہا ہے دارالعلوم دیوبند کی. ہاں جی, کیونکہ تو وکالت کر رہا ہے, تو دارالعلوم سے بڑھ کر بات کیوں کرتا ہے؟ تو اپنے دارالعلوم دیوبند کو لات کیوں مارتا ہے علی اصغر؟ بار بار میں تجھے ٹیک پہ لاتا ہوں, اصول پہ لاتا ہوں, مگر تو دھجیاں اڑاتا ہے دارالعلوم دیوبند کی, اس کو نکارتا ہے ہمیشہ سے. تو ایسا نہ کر کے تو ادھر آ جا. اب رہی بات اسماعیل دہلوی کی, تو اسماعیل دہلوی کی فقہی تفسیر اعلیٰ حضرت علامہ خیرآبادی علیہ رحمہ نے کی ہے, اور اس پر بات ہوگی اسماعیل قتیل کے. جب بھی بات کرنی ہو اس پر تو مجھ سے الگ سے موضوع منتخب کر کے بات کر لینا, ٹھیک ہے؟ چل, تیرا دعوے کی تو دھجیاں اڑ گئی علی اصغر, جواب دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامعین, ابھی تو اس نے کہا کہ علی اصغر کسی کی عبارت سے کسی پر شرعی تکفیر نہیں کی جا سکتی, شرعی کسی کا فتویٰ نہیں لگ سکتا. اب سامعین, اس نے خود ابھی کہا ہے تمہارا اکابر پر کفر کا فتویٰ لگایا, صحیح ہے, صحیح ہے. کہاں سے لگایا؟ قرآن پاک سے نہیں. اور کہاں سے لگایا؟ حدیث سے نہیں, ہمارے اکابر کی عبارت سے لگایا. یہ ابھی اس نے دعویٰ کیا ہے کسی کی عبارت پر شرعی کفر کا فتویٰ نہیں لگتا, اور یہ کہہ رہا ہے. ہم سامنے دیکھیں, اگر ہمارے اکابر کی عبارت سے حاصل کہا جائے گا تو الزامی تمہارے بتاؤ تو الزامی سے شرعی تفسیر نہیں ہوتی, اور اگر صحیح ہوتی ہے پھر تمہاری کتاب میں دیکھو, میں نے حوالہ دیا فتاویٰ صاحب بخاری مفتی محمد شریف الحق انجدی, اس نے لکھا ہے, کیا لکھا ہے, نشان دیا ہے کہ ایشور کہنا بھی جائز نہیں, یہ ہندوؤں کا شعار ہے. اس کا شعار ہے ایشور کہنا, ہندو کا شعار ہے. اور تمہارا فتاویٰ رضویہ میں تمہارا سفر میں لکھتا ہے ہر زبان ہندی میں معبود برحق کے اسماء میں سے جیسے ایشور, یعنی ایشور معبود برحق یعنی اللہ کا نام ہے, تو اللہ کو ایشور کہہ سکتے ہیں. اور ایسے صحیح کہہ رہا ہے ایشور کہنا اللہ کو, یہ ہندوؤں کا طریقہ ہے. میں نے جو دعویٰ پیش کیا تھا کہ تمہارا مجدد تمہارے مولویوں کی عبارات سے اس میں ہندو ہے, میں نے ثابت کر دیا. اور اگر تو کہے گا کسی کی عبارت سے کسی کی شرعی تکفیر نہیں ہوتی تو حسام الحرم جنازہ نکل گیا, اپنے مجدد کو جلال خاص کر دیا تو. بس بیٹا 2 منٹ. شرعی تکفیر, پھر میرا جو دعویٰ ہے یہ دعویٰ میرا صحیح ہو گیا. 2 منٹ بیٹا. کہا کہ تمہارے قابل کافر کہا, صحیح کہا ہے. میں نے تنظیم 2 منٹ ہو گئے, 2 منٹ ہو گئے, او میرے اللہ 2 منٹ ہو گئے. اس طرح میں خاموش رہنا. کتنا بولے گا بھائی, کتنا بولے گا؟ سامعین اکرام غور کریں آپ, یہ کہہ رہا ہے اور یہ وہی بات کر رہا ہے کہ فلاں کی عبارت سے فلاں. اس نے فتاویٰ فیض الرسول بھیجا, وہ فتاویٰ شارح بخاری کی عبارت اس نے پڑھی, اس کے بعد فتاویٰ رضویہ کی عبارت اس نے پڑھی, ٹھیک ہے جی. اب رہی بات ہندو کو, یہاں تو یہ میں نے عبارت بھیج دی ہے تیرے کو جس کا نام ہے اولیاء اللہ, ٹھیک ہے, یہ تھانوی صاحب کی, جس میں منموہن کو جو ہے خدا کہا گیا ہے. اب یہ تذکرۃ الرشید کے اندر گرو نانک کو جو ہے نا ایک نیک ولی اور کرامتی ولی کہا گیا ہے. سامعین کرام, یہ ہے ہندو. اب بتائیں ہندو کون ہے؟ ایک نہیں درجنوں حوالے دے سکتا ہوں. تم نے رام کو نبی مانا ہے, پتہ نہیں لکشمن وغیرہ کو, کرشن کو, سب کو تم نے نبی مانا ہوا ہے. تمہاری کتابوں میں سوانح قاسمی وغیرہ میں بھری پڑی ہیں بارات. لیکن سامعین میں بات یہ کر رہا ہوں, یہ کہہ رہا ہم ان کے اکابروں کو, جو 4 اکابر اربع ہیں ان کے, جن پر علماء حرمین شریفین نے کفر کا فتویٰ لگایا, وہ الزامی نہیں, وہ شرعی فتویٰ ہے, کیونکہ ان کی خود کی عبارات کفریہ ہیں اور شرعی کفریہ ہیں. ایسی کفر ہے جس کی کوئی تعویل نہیں ہو سکتی. صدیاں گزر چکی ہیں, آج تک دیوبندی اس کی تعویل اور اس کی دفاع کرنے سے عاجز ہیں. سامعین اکرام, وہ ہے شرعی فتویٰ قرآن و حدیث کی روشنی میں, لیکن یہ الزامی بات کر رہا ہے. آپ نے اس کی آڈیو بھی سن لی, اس کے بھیجے ہوئے اسکین بھی آپ نے دیکھ لیے. اس نے فتاویٰ شارح بخاری بھیج کر اس کے بعد فتاویٰ رضویہ کا اسکین لگایا ہے. ہاں جی, اب ہندو کی بات ہوتا ہے تو میں تو تمہیں اتنا ہندو ثابت کر دوں گا کہ کوئی ٹھکانہ نہیں. بات چل رہی ہے سامعین علی اصغر کے دعوے کی, کیونکہ اس کا دعویٰ الزامی ہے.
اس کا دعویٰ الزامی ہے، کوئی شرعی دعویٰ نہیں ہے، اس کا خود ساختہ دعویٰ ہے. اس نے خود نے یہ پتہ نہیں کہاں سے چورن کی پڑیاں لاتا ہے، اس طرح کی لا کے چھوڑتا ہے. اور میں نے دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ بھی بتا دیا. دارالعلوم دیوبند کہتا ہے کہ الزامی طور پر کسی کی عبارت اٹھا کر کسی پہ فٹ کر کر کسی کو کافر کہنا، مرتد کہنا یا ہندو وغیرہ کہنا یہ جائز نہیں ہے. لیکن علی اصغر اپنے دیوبندی دھرم کو، اپنے جو ہے نا دارالعلوم دیوبند کو ایسے ہی لات مارتا ہے، ان کی ایک بھی نہیں سنتا، بے اصولی بے خلافی بات کرتا ہے. سامعین کرام آپ غور کریں، یہ ہے دیوبندی. علی اصغر بیٹا تو اپنے دعوے کو ابھی تک ثابت کرنے سے عاجز ہے کہ تو اس کو اپنے دعوے کو شرعی دعویٰ ثابت کر سکے. سب سے پہلے تو اپنے دعوے پر کوئی دلیل پیش کر کے اس طرح سے الزامی طور پر کسی کو شرعی اعتبار سے کافر. مفتی عاصم صاحب جو مطالبہ ہے میرا ابتدا سے وہ واپس سے دوہرا رہا ہوں کیونکہ یہ جواب نہیں دے رہا ہے. ابتدا سے میرا جو سوال تھا کہ کسی کو الزامی طور پر کافر کہہ سکتے ہیں، کیا یہ شرعی تکفیر ہوگی یا کسی کی عبادت اٹھا کر کسی کو فٹ کر کر. ارے سن تو لے، مجھے سوال کر رہا ہوں، جو میرا مطالبہ تھا اس کو تاکہ دیوبندی جاہل عوام بھی سن لے اور خود فیصلہ کرے کہ علی اصغر کتنا بڑا گناہ ہے. جو سوال ہے میرا، جو ابتدا سے میں نے سوال کیا ہے وہ وہیں کا وہیں ہے. ہاں بولو بولو. ارے اتنے موضوع بدلا، اتنے موضوع بدلا ہے، کئی عبارت سے گیا ہے. اور یہ جو کتاب دی گئی دیکھو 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 بسم بول رہا ہے، دیکھو بسم بول رہا ہے، دیکھیں بسم بول رہا ہے. یہ اس پر میں نے جو دعویٰ پیش کیا تھا، میرا دعویٰ تمہارا مجدد تمہارے گھر کے مولویوں کی عبارات کی روشنی میں وہ ہندو، ٹھیک ہے. اس نے کیا کہا تھا کہ کسی کی عبارت کو ہمارا جو اصول پیش کیا اس کو تسلیم کر رہا ہے، اور اس نے کہا کہ کسی کی عبارت کو پیش کر کے اس پر شرعی تسلیم نہیں ہوتی. اس نے تسلیم کیا ہے، اگر نہیں ہوتی اگر تیرا مجدد گیا تو پورے گھر گیا، اور اگر نہیں ہے تو پھر ہمارا علماء بری ہے. اور یہی بات دوسری میں نے کئی حوالے تم کو بھیجا ہے. اب میں ابھی حوالے کی برسات کرتا ہوں تمہارے اوپر، یہ میں بھیج رہا ہوں، حوالے کی برسات کر رہا ہوں تو تمہارے پرسنل پہ یہ حوالہ بھیجا میں نے. ایک حوالہ میں نے بھیجا ہے نور عرفان سے. اس نے کہا کہ تمہارے یہاں فلاں فلاں جو نبی کی اس کو اللہ پھر اس نے کہا ہے تمہارا نور عرفان ہے، اس میں کہا لکھا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کو کہ مذہبی ہندو نے کہا کہ جنہیں تم ابراہیم کہتے ہو انہیں ہم کرسن کہتے ہیں، یعنی ابراہیم کو کرسن مانتے ہیں، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ارجن مانتے ہیں. حوالہ پہنچا دیا میں، پہلے حوالہ بھیجا میں، اور سامنے دوسرا حوالہ میں نے یہ دیا ہے. یہ فیض احمد اویسی رسائل اویسی میں لکھتا ہے ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ کا حال سب کو معلوم ہے. کفر کے موقوف کو اختیار کرنے کے بعد جو نہ وہ مسائل و اعلان میں مبتلا ہوئے. ابو طالب کو کافر کہنے کی وجہ سے وہ کیا ہو کافر عذاب ہے دنیا سے. کس کے اوپر ملا علی قاری کی کتاب ہے، مسائل کی کتاب ہے، دھرم کی کتاب ہے کہ ملا علی قاری کو جو ہے ملا علی قاری کو عذاب آیا اس لیے کہ ابو طالب کو کہتے تھے کافر کہتے تھے. اس کا مجدد نے پوری کتاب لکھ ڈالی ایمان ابو طالب، اور اس میں ابو طالب کہاں ثابت کیا قرآن پاک کی آیت سے اور حدیث شریفہ سے. قرآن پاک کی دو آیت کو اس کے کافی ہے کفر کے معنی میں. تو میرا پورا سوال یہ ہے جب ملا علی قاری کے بعد ابو طالب کافی تو عذاب کے میں مبتلا ہو، اللہ کی سفر میں مبتلا ہو، اللہ کے غصے قہر میں مبتلا ہو، تمہارا مجدد پوری کتاب لکھ ڈالی. 3 منٹ ہو گئے. اب وہ کیوں کافر ہے تو وہ عذاب میں ہے. ٹھیک ہے دیکھ لیے. ہاں دیکھ لی میں نے بھائی تیری عبارت. 3 منٹ ہو گئے. 3 منٹ ہو گئے. 3 منٹ ہو گئے. حضرت دیکھو کس طرح گزل کر رہا ہے. 3 منٹ ہو گئے. دیکھ ایک بات بولو، عوام سنے گی. عوام سے میں مخاطب ہو کے کہہ رہا ہوں، آپ لوگ وقت دیکھ لینا، یہ 3 منٹ سے زیادہ بول چکا ہے. عوام جتنی بھی دیوبندی بریلوی عوام دیکھ لینا. ہاں بس ہو گئی نا بات. 3 منٹ ہو گئے بھائی. اب تو نے اتنے سارے اسکین بھیج دیے ہیں اور میں نے بھی تجھے 4-5 اسکین بھیج دیے ہیں. اب اس کا جواب لے لے. جواب دے. ہاں سن تو لے. تیرا وقت ہو گیا، اب مجھے بولنے دے دے. اب مجھے بولنے دے علی اصغر، سمجھے؟ تو قریباً 4 منٹ تقریباً بول لیا ہے، سمجھے؟ سامنے کرام غور کر. ارے بھائی دیکھ لینا ٹائم. تو سامنے کرام غور کریں آپ. دیکھ 11:41 پہ بولنا شروع کیا ہے میں نے، تو 3 منٹ سے زیادہ بول کے آیا. سامنے کرام غور کریں، ابتدا ہی سے میرا یہ سوال تھا اس سے کہ جس طرح سے علی اصغر اعلیٰ حضرت عظیم البرکت رحمۃ اللہ علیہ کو الزامی طور پر، جس طرح آپ نے ابھی اس کی ٹرن میں بھی یہ بات سنی
کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ تمہارے مولوی یعنی کہ اعلیٰ حضرت علیہ الرحمہ تمہارے ہی گھر کے فتووں کی زد میں آ کر کافر ہوتے ہیں، یہ دعویٰ ہے اس کا. ہم نے کہا کہ یہی تو تیرا الزامی دعویٰ ہے، خود سابقہ ہم نے دارالعلوم دیوبند سے الحمدللہ کر بھی دیا کہ اس طرح سے کسی کی عبارت اٹھا کر کسی پہ فٹ کرنے سے کوئی کافر نہیں ہوتا. دارالعلوم دیوبند یہ کہتا ہے. سامعین کرام اگر اس طرح سے کہنے پہ آئیں گے تو سب سے پہلے حسین احمد تانڈوی کو علی اصغر کو کافر کہنا ہوگا، کیونکہ حسین احمد تانڈوی پکے کانگریسی، وہ کانگریس میں جانے کو فرض قرار دیتے. اسی دوسری طرف ان کے مولوی کہتے ہیں کہ کانگریس کی حمایت کرنا کفر ہے. سامعین کرام تو حسین احمد تانڈوی اس کے اصول سے کافر ہے. اب اس نے بات کی ہے کہ یہ رسائل اویسیہ وغیرہ لگائی اور یہ اعلیٰ حضرت کی ایمان ابو طالب کے حوالے سے کہتا ہے یہ کہ یہ دیکھو سامعین یہ یہاں بھی وہی بات ہے کہ آپ نے دوسری عبارت اٹھا کر دوسری کر رہا ہے، کیونکہ علماء کی تحریرات وغیرہ میں تعارف ضرور ہوتا ہے اور اس بات کو علی اصغر بھی جانتا ہے. اسی لیے میں نے کہا اس اصول کی زد میں جو آئے گا وہ بھی جائے گا. تو اب بات رہی یہ کہ اس نے جو بات کی تھی ایک پہلی عبارت کی جس کا نام ہے کنز الایمان کی، نہیں نور العرفان کے اس نے بھیجا کہ وہاں پر لفظ ہندو کہتے ہیں، وہاں لکھا ہوا ہندو کہتے ہیں، کوئی مسلمان نہیں کہتا. ہاں جی وہاں ہندو کہتے ہیں، ہندو والی بات نقل کی ہے، سمجھ آئی. لیکن یہاں تو تمہارے اکابر کہہ رہے ہیں اولیاء اللہ کے اندر، یا رشید احمد گنگوہی کہہ رہے ہیں تذکرۃ الرشید کے اندر، اور یہ میں نے فتاوی رشیدیہ بھیجی ہے. فتاوی رشیدیہ میں کہتے ہیں ہندو کے چندے سے مدرسہ مسجد بنانا جائز. ہاں جی یہ سوانح قاسمی کے اندر مولوی کی قاسم صاحب کے حوالے سے لکھا ہوا کہ اسی کے ساتھ کہتے ہیں انہی رودادوں میں چند وہ اور یہ چندہ دینے والوں میں فہرست میں جو دارالعلوم دیوبند کی جو تعمیر ہوئی ہے، چندہ دینے والوں میں نام جو انہوں نے گنائے ہیں رام سہائے، منشی رام لال، اور یہ ہندوؤں کے تمام نام گنائے ہیں کہ انہوں نے چندہ دیا ہے. سامعین غور کریں آپ. اور یہ ہندوازم میں نے ایک کتاب بھیجی ہے جس میں رام اور کرشن کو رسول کہا گیا ہے. سامعین غور کریں آپ، کیا کہا گیا؟ رسول. میں نے کہا تھا نا اس طرف آؤ گے تو بیٹا بہت مار کھاؤ گے. سامعین میرا سوال اور میرا مطالبہ اقتداء ہے، اب بھی وہی کا وہی ہے. میں کہہ رہا ہوں اس طرح الزامی طور پر کسی کو کافر یا کچھ بھی ثابت کیا جا سکتا ہے کہ نہیں؟ جواب نہ درج. علی اصغر زہر کا ڈرم پی لے گا مر جائے گا، لیکن کہیں سے یہ چیز ثابت نہیں کر سکتا، کیونکہ دارالعلوم دیوبند کا دو ٹوک فتویٰ ہے کہ کسی کی عبارت اٹھا کر کسی پہ فٹ کر اس کو کچھ بھی ثابت نہیں کیا جا سکتا. سامعین کرام یہ تھی مکمل گفتگو آج کی، اور آپ حضرات خود سنیں اور فیصلہ کریں گے. اسی طرح کی عبارات بھیجے گا لیکن اس کو خود سمجھ نہیں آئے گی کہ اپنے کافروں کو کافر کہتا ہے. اگر اس طرح سے ہے، اگر تو کافر کہہ رہا ہے وہ بھاگ گیا کب کا؟ جی آگے کب کا بھاگ گیا ہے؟ شامل غور کریں آپ ذرا میوٹ کر لیں، میں تبصرہ کر دوں. شامل غور کریں آپ. میں ابتدائی سے اس سے یہ سوال کیا تھا کیا کسی کی عبارت اٹھا کر کسی اور پر فٹ کر کیا اس کو کافر یا مرتد یا جہنمی کہا جا سکتا ہے؟ آپ نے پوری آڈیو سن لی، اس نے اس کا جواب نہیں دیا، کیونکہ یہ خود ساختہ بنایا وہ موضوع لے کر آتا ہے اور ہندوؤں کی بات کرتا ہے جس کے درم میں ہندو نبی ہوں ولی ہوں، وہ ہمیں ہندو ثابت کرنے آیا. اب نور العرفان کی اس نے بات کی، وہاں ہندوؤں کی بات نقل کی ہے کہ وہاں ہندو کہتے ہیں نہ کہ ہم کہتے ہیں، لیکن ان کے اکابر تو خود رام کرشن وغیرہ کو نبی کہتے ہیں. تو یہ تھا علی اصغر دیوبندی. اور یہاں بات رہی ایمان ابو طالب کے حوالے سے جو فیض احمد اویسی صاحب کی جو لکھی ہوئی ہے، تو علماء کے تعارض ہوتے ہیں. انشاءاللہ کبھی بات ہوگی اس پر ایمان ابو طالب کے حوالے سے، تو انشاءاللہ پھر ہم دلائل بھی پیش کریں گے اور پھر اویسی صاحب کا موقف اصل میں کیا ہے پھر وہ بھی انشاءاللہ اس کو واضح کریں گے. اور یہ لمبی ہو رہی ہے، دعا میں یاد رکھیں. السلام علیکم.